बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज कुछ दो बातें भूली बिसरी जो फिर ताज़ी हो रही हैं। मरीम नवाज़ आजकल अक्सर कह रही हैं कि जो नवाज़ शरीफ का नाम लेगा हम उसकी ज़ुबान खींच लेंगे। तो चलें इस तरह करते हैं कि आज से आवाम से मैं भी अपील करता हूँ और आम लोग अपील करें आवाम से कि आज के बाद से वो शख्स हराम खाए या उसके हराम उसके नसीब में हो जो नवाज़ शरीफ का नाम ले। क्यों? कि मरियम कह रही है कि उसका नाम जो लेगा मैं उसकी ज़ुबान खींच लूँगी। ठीक है, हम नाम ही नहीं लेते, इसके बाप का नाम अब हम नहीं लेंगे, क्योंकि इसने ख़ुद कहा है कि जो मेरे बाप का नाम लेगा मैं उसकी ज़ुबान खींच लूँगी। भाई, हमें क्या ज़रूरत है अपनी ज़ुबान खिंचवाने की? जब तुमने ख़ुद कहा है कि मेरे बाप का नाम ना लो, तो सब लोग अहद करें कि आज से हम मरियम के बाप का नाम नहीं लेंगे और यही कहेंगे, अगर ज़ू मैने में बात करनी है तो हम यही कहेंगे कि मरियम का वालिद, मरियम का अब्बू, मरियम का बाप, ये लफ्ज़ अदा करें ताकि उसमें इसके बाप का नाम जो है वो ना शो हो। सिर्फ़ इसके हवाले से शो हो जाए कि इसका बाप, मरियम का बाप, नाम नहीं लेना। और जब ये ख़ुद ब खुद देख लीजिएगा, ज़मीन बोस हो जाएंगे और ये ख़ुद कहेंगे कि मेरे बाप का नाम कहाँ चला गया। वो तो 3 दफ़ा का वज़ीर-ए-आज़म था, वो तो इस मुल्क को लूटने वाला और घसीटने वाला और लोगों के पेट फाड़ने वाला और बेनज़ीर को कुतिया कहने वाला, ये वो शख्स था जो आज ख़ुद गुमनाम हो गया है। ये उन्हें कहते थे कि जी वो अंग्रेज़ों के कुत्ते नहलाने वाले। आज उसी मुल्क में बैठे इन्होंने ख़ुद अपनी फैक्ट्रियां खोल ली हैं कि क्या है जी हमारा वहाँ कारोबार। मैं एक छोटी सी बात बता दूं, अब ये किसी को किसी ज़माने में ये भी कह सकते हैं कि जी हमारा शोरूम है। तो आपके शोरूम में क्या होता है? ये होता है जी हमारे शोरूम में कि हम वहाँ दुम से पकड़ के गाड़ियाँ नहला नहला के ना तो उसको आगे करते हैं। हमारा वाशरूम भी है, हम गाड़ियाँ वहाँ पे दुम से पकड़ के और नहलाते हैं। ये हमारा बिज़नेस है, क्योंकि बेनज़ीर यहाँ से करके जा चुकी है तो हमने कहा उसने बहुत दौलत कमाई है। दुबई में उसने जायदाद बनाई है, स्विस में जायदाद बनाई है, फ्रांस में जायदाद बनाई है। हम भी यही काम कर लेते हैं कि दुम से पकड़ के नहलाएंगे और फिर पैसे कमाएंगे और हम भी दौलत दुनिया में बेतहाशा बनाएंगे। ये इनका कहना है कि क्योंकि बेनज़ीर ने ये काम किया था कि ये कुत्ते नहलाती थी, अब दुम से पकड़ के ये नहलाएंगे और ये पैसे कमाएंगे। इनके शोरूम जो हैं वो इसी चीज़ के हैं कि दुम से पकड़ के नहलाते हैं ये। और इसके बाद जो है ज़ुबान बंदी के बाद जो है वो अवाम जो है वो ज़ुबान बंदी करे, यानी मरियम के वालिद का नाम मत ले, ज़ुबान बंदी वो करे। मैं तो कई दफ़ा फिर प्रोग्राम करूँगा तो कई दफ़ा नाम लूँगा, लेकिन मैं इसकी तजवीज़ को आगे लेके जा रहा हूँ, आम आवाम में फैला रहा हूँ ताकि वो आम आवाम जो है वो उस पर इम्प्लीमेंट करे और इनको फिर पता लग ही जाएगा। आपने देखा कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी यही लफ्ज़ अदा किए थे, मिलते जुलते। उसने कहा था कि मेरे नाम पर वोट डालना है, आपने मेरे नाम पे स्टैंप करनी है। यानी उसने, क्योंकि बदएतमादी थी कि जी हमें कैसे पता लगेगा कि आपने वोट हमें दी। बदएतमादी ने शुरू से ही है, क्योंकि सियासतदान जितने हैं ये सारे ही तकरीबन आप ये कह लें कि 92% सियासतदान जो हैं वो सब झूठे, दगाबाज और बेएतबारे हैं। इन पे एतबार नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये सामने आपके जो कुछ भी करेंगे, जब भी आप पीछे से हटेंगे तो आपके ख़िलाफ़ ही बात करेंगे और अपने मकसद की बात करेंगे, दूसरे के मकसद की बात ये नहीं करेंगे। इसलिए अभी तक आप सेनेट का इलेक्शन हो, कोई भी इलेक्शन हो, देख लें सियासतदान आपस में कुत्तों की तरह जो है ना वो लड़ना शुरू हो जाते हैं
کہ بھئی مجھے تم پہ اعتبار نہیں ہے، ایک دوسرے کو جو ہے نا وہ منہ کھول رہے ہوتے ہیں ان کے بارے میں. اور کیونکہ یقین نہیں، اپنے آپ پہ یقین نہیں ہے پہلی چیز تو. اگر اپنے آپ پہ یقین ہو تو پھر تو وہ یہ کہیں کہ بھئی مجھے تو اپنے آپ پہ یقین ہے، اس لیے میں دوسرے پہ شک نہیں کرتا. جس آدمی کا دل اپنا صاف ہوگا وہ دوسرے کو کیوں بے ایمان کہے گا؟ لیکن کیونکہ بے ایمان خود ہے، اسے نظر سارے آتے. یہ حقیقت ہے کہ جیسا انسان کا اپنا دل ہوتا ہے ویسا ہی آدمی دوسرے کو بھی سمجھ رہا ہوتا ہے. اب یوسف رضا گیلانی نے کیونکہ بے اعتباری کی وجہ سے انہوں نے پھر طے کیا کہ بھئی اسٹیمپ جو ہے نا وہ میرے نام پہ. اب یہ وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا کہ میرے نام پہ یعنی میرے حلقے میں یا میرے خانے میں لگانا ہے، جو کہ الیکشن کمیشن میں انہوں نے سیکٹری نے جو کہا تھا کہ بھئی اس خانے میں آپ نے لگانا ہے. انہوں نے یہ تو نہیں کہا تھا نا کہ نام پہ جو ہے نا لگانا ہے یا ہم سائن کر دینے، نہیں. انہوں نے کہا تھا کہ اس خانے میں لگانا ہے، نام کے سامنے. اسی طرح انہوں نے وہ نام کے، کیونکہ وہاں معاہدہ تو ہوا تھا کہ نام کے اوپر لگانا ہے میرے نام پہ، تو وہ نام پہ تو انہوں نے لگا دیا. ووٹ ریجیکٹ ہو گئے. چلے یہ ووٹ ریجیکٹ ہو گئے مان لیا. غفور حیدری کو کیوں نہیں وہ ووٹ ملے؟ اگر اس کو ملنے چاہیے تھے یا ملنے ضروری تھا، اس کا حق بنتا تھا، تو پھر غفور حیدری کو کیوں نہیں ملے؟ کیونکہ انہی کی پارٹی کے جو ان مولویوں کو نہیں پسند کرتے وہ انہوں نے نہیں ووٹ دیا. امیر مرزا محمد آفریدی کو ووٹ زیادہ اسی وجہ سے ملے. اب مریم نواز جو ہے وہ کیونکہ 27 کو جاری ہے کل، اور ہو سکتا ہے کہ اس کو میں بھی، کیونکہ جیسے انہوں نے پچھلی دفعہ کیا تھا کہ جو پتھر لے کے چلے گئے تھے اور جا کے وہاں پہ پتھراؤ کیا تھا، جو کہ ان کی ریت ہے شروع سے کہ یہ 10 بدماش اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں. یہ ایک دفعہ نہیں، اکثر لے کے چلتے ہیں. یہ کہیں جلسے جلوس میں بھی جا رہے ہوں تب بھی ان کے ارد گرد بدماش کھڑے ہوتے ہیں ان کے تحفظ کے لیے، یعنی ان کے سیکورٹی گارڈ جو ہیں وہ بدماش ہی ہوتے ہیں. اور اب وہ اس نے جانا ہے جب 27 کو، تو میں بھی، میرا اندازہ ہے کہ شاید اگر وہ اجتماع بڑا ہوا، جلوس بڑا ہوا اور دنگا مشتی ہوئی، باہر جو ہے نا وہ فساد ہوا، تو نیب والے کہیں گے بھائی بی بی گھر جاؤ، ہم تمہیں سوال نامے گھر بھیج دیتے ہیں. اور میرا خیال ہے وہ سوال نامے جو ہے نا وہ عوام میں بھی نشر کیے جائیں کہ وہ سوال نامے کون کون سے بھیجے گئے ہیں، اور جب اس کے سوال نامہ کے جواب بھی بتایا جائے کہ ہمیں بائی ڈاک آپ بھیج دیں. ہم مزید اگلی پیشی میں جب حاضر کرنا ہوا پھر بعد میں کریں گے. ابھی ہمیں سوالوں کے صرف جواب آپ روانہ کر دیں کہ ان سوالوں کے جواب کیا ہیں، اور وہ نشر کر دیں آپ میڈیا پہ کہ یہ انہیں سوال کیے گئے تھے، یہ ان کے جواب آئے ہیں. کیونکہ جب یہ مائک کے سامنے بولنا شروع ہوتے ہیں تو یہ وہ اس بات کو چھوڑ کے اپنی بات، یہ تو وہی بات ہوگی وہ نواز شریف نے کہا تھا کہ شہباز شریف نے کہ میں نے نیب والوں سے پوچھا کہ تم بتاؤ کہ وہ اس سوال کا کیا جواب ہے. یہ یعنی سوالوں کے جواب نہیں دینے گئے بلکہ یہ سوال ان سے کرتے رہے کہ ہمیں تم جواب دو، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.